तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पर। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम इब्रानियों के ख़त का मुताला कर रहे हैं। ये बहुत गहरा ख़त है जो कि मसीह की अज़मत और बुजुर्गी की बात करता है, जो हर एक से बुलंदो बाला है। आज हम दूसरे बाब की 9वीं आयत से मुताले का आगाज़ करेंगे। लिहाजा आप अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए, ना सिर्फ अपनी बाइबल मुक़द्दस को खोलिए बल्कि अपने दिल को भी खोलें, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है कि बात सिर्फ सुनने की नहीं बल्कि वो करने की जो कुछ आप सुनते हैं, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले। सो अगर आप अब खुदा के कलाम पर गौर कर रहे हैं तो ये दुआ करें कि आज की किस्त में जबकि हम साथ हैं, खुदावंद अपने कलाम को हमारी नज़र में ज़्यादा कीमती बना। इस किस्त के आखिर तक मुझे ये अता कर कि तेरा नाम मेरी ज़िंदगी में जलाल पाए और तेरी ज़ात मेरी ज़िंदगी में ज़्यादा अहम तरीन हो। बाइबल के मुताले का हमारा मकसद ये है कि मसीह करोड़ों लोगों के सामने जलाल पाए, सबके सामने पाए, वो पहले ही अजीम है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुश आमदेद डॉक्टर फरीद ज़की। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुश आमदेद। नाजरीन, हम एक वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद डॉक्टर फरीद ज़की। आपका शुक्रिया। हम दूसरे बाब के मुताले पर हैं। आज की किस्त में हम अपने मुताले का आगाज़ करेंगे 9वीं आयत से। मैं चंद आयत पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल करूंगा। वो कहते हैं, मगर हम अब तक सब चीज़ें उसके ताबे नहीं देखते, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया, यानी यीशु को कि मौत का दुख सहने के सबब से जलाल और इज़्ज़त का ताज उसे पहनाया गया, ताकि खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का मज़ा चखे। क्योंकि जिसके लिए सब चीज़ें हैं और जिसके वसीले से सब चीज़ें हैं, उसको यही मुनासिब था कि जब बहुत से बेटों को जलाल में दाखिल करे तो उनके नजात के बानी को दुखों के ज़रिए से कामिल कर ले, इसलिए कि पाक करने वाला और पाक होने वाले सब एक ही असल से हैं। इसी बायस वो उन्हें भाई कहने से नहीं शर्माता। चुनाचे वो फरमाता है कि तेरा नाम मैं अपने भाइयों से बयान करूँगा, कलीसिया में तेरे हम्द के गीत गाऊंगा। और फिर ये कि मैं उस पर भरोसा रखूंगा, और फिर ये कि देख मैं उन लड़कों समेत जिन्हें खुदा ने मुझे दिया, बस जिस सूरत में कि लड़के खून और गोश्त में शरीक हैं, तो वो खुद भी उनकी तरह उनमें शरीक हुआ, ताकि मौत के वसीले से उसको जिसे मौत पर कुदरत हासिल थी यानी इब्लीस को तबाह कर दे, और जो उम्र भर मौत के डर से गुलामी में गिरफ्तार रहे, उन्हें छुड़ा ले। 9वीं आयत में लिखा है, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया। वो फरिश्तों से कम कैसे किया गया? मुजस्सम होने के वसीले से वो फरिश्तों से कम हो गया, क्योंकि फरिश्ते जिस्म नहीं रखते। फरिश्तों के पास खास कुव्वतें होती हैं। फरिश्ते उड़ सकते हैं, और अगर हम ये कहें कि वो हवा की तेजी से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, वो हवाएं हैं। और जब खुदावंद यीशु ने मुजस्सम होकर एक महदूद जिस्म में रहने को कबूल किया, तो उसका बेऐब बदन भूख और प्यास और थकन का शिकार हो जाता था। पर फरिश्ते इन बातों से वाकिफ नहीं हैं, और फरिश्तों से कम किया गया यानी कि ये सब कुछ ठीक है। कम से मुराद है कि उसके मुजस्सम होने का वक्त 33 बरस से थोड़ा ज्यादा है। खुदावंद यीशु ने जो अरसा जमीन पर गुजारा, जो कि हलीमी का दौर है, उसकी हलीमी का अरसा
सो इस जुमले को समझने के लिए हम इसे दोबारा पढ़ सकते हैं, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया, कुछ यानी देर यीशु के को लिए। कुछ देर के लिए, जो कि उसके जिस्म में मौजूदगी का अरसा जी। था। हम देखते हैं कि यीशु को जलाल और इज्जत का ताज पहनाया गया। हम उसे जलाल और इज्जत का ताज पहने कब देखते हैं? देखें भाई याद, मैं इसको फिर से पढ़ना चाहूंगा। मैं इस आयत पर रोशनी डालना चाहता हूँ। अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया। थोड़ी देर के लिए यीशु कम किया गया और फिर लिखा है कि मौत का दुख सहने के सबब से जलाल और इज्जत का ताज उसे पहनाया गया, ताकि खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का मजा चखे। गोया वो कहना चाहता है कि वो जिसे फरिश्तों से कुछ ही देर के लिए कम ताकि किया मजा गया, चखे। ताकि मजा चखे, जो कि उसके इस हालत में आने का मकसद है, मुकम्मल हलीमी की हालत में, ताकि खुदा के फजल से उसका मजा चखे। फिर वो इसी बात को मजीद बढ़ाते हुए कहता है, अगर आप उसको देखें तो उसका दुख, हलीमी और मौत को चखना दिखाई देगा। अगर आप अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाएं तो आप ईमान के साथ उसे देखेंगे, वो इज्जत और जलाल का ताज पहने हुए है। लिहाजा बात को वाज़े करने के लिए अगर हम इस आयत को दोबारा पढ़ें उसी तकसीम के मुताबिक जो आपने बताई, तो हम कहेंगे अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया, ताकि खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का मजा चखे। और फिर ये कि उसे इज्जत और जलाल का ताज पहनाया गया। इसलिए हम कह सकते हैं कि इब्रानियों 2 में उसने मुजस्सम होने की वजूहात की फहरिस्त बताई। मुजस्सम होने की वजूहात में जिस बात का उसने जिक्र किया कि वो मौत के मजे को चखे। क्यों? क्या खुदा के लिए मुमकिन ना था कि मुजस्सम हुए बगैर ही निजात दे देता? यानी खुदा जो सारी कुदरत का मालिक है और रहेगा आसमान पर रहते हुए, जबकि वो माफ़ करने वाला है, जो कह सकता था कि मैं तुम्हें माफ़ करता और बख्शता हूँ, तो मुजस्सम होने की ज़रूरत क्यों पड़ी? जी, हमसे अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि खुदा ने एक कानून बनाया कि गुनाह की मजदूरी मौत है, और जिस रोज़ तुझ आदम ने मेरा कानून तोड़ा और उस दरख्त का फल खाया जिसे खाने से मना किया गया है, तो यकीनन मर जाएगा। खुदा ही शरीयत का लिखने वाला है, जिसका बयान है कि जो जान गुनाह करेगी सो मरेगी। वो आदिल और सादिक है, और वो अपने ही कानून से फिर कर सादिक नहीं रह सकता, और साथ ही वो मोहब्बत करता है। वो नहीं चाहता इंसान हलाक हो जाए। इंसान ने गुनाह किया तो खुदा क्या करता है? उसने अपनी इलाही हिकमत से एक हल निकाला कि उसका बेटा यानी मसीह मुजस्सम होगा, ताकि हमारे बदले उस सज़ा को उठाए जो गुनाह की मजदूरी है, क्योंकि हमारा गुनाह मौत की सज़ा के लायक था। गुनाह की मजदूरी मौत है। मसीह ने अपने फजल से मौत का मज़ा चखा। वो मौत को चखने का हकदार ना था। और अगर हम ये भुला भी दें कि वो खुदा है जो मुजस्सम होकर आया, तो इंसान होते हुए भी उसने खता ना की कि मौत का मज़ा चखे। ठीक है, बतौर इंसान उसे मरने की ज़रूरत ना थी, पर उसने ये सब कुछ किया खुदा के फजल के वसीले, सिर्फ खुदा के हकीकी दिल और उसके फजल को गिरी हुई इंसानियत पर जाहिर करने के लिए। तमाम इलाही इंसानियत को मैं कहूँगा कि मसीह की सलीब पर यकजां कर दिया गया। खुदा जो सादिक, मुनसिफ और खुदाए पाक है, जो मोहब्बत करने वाला खुदा है, जो रहमत का खुदा और फजल का खुदा भी है, और इस मसले का हल सिर्फ खुदा की सलीब पर उसकी जान से हुआ। ठीक है। तो अगर ये सवाल किया जाता है कि मुजस्सम होने की ज़रूरत क्या थी, और पूछा जाता है कि तजसीम ही क्यों, तो ये मौत को मज़ा चखने को थी। क्यों? क्योंकि खुदा रूह है, रूह मर नहीं सकती, रूहें गुनाह का मरती अंजाम नहीं मौत है। सो बिल्कुल। उसे सलीब पर जिस्म में होते हुए इस सज़ा को उठाना पड़ा। डॉक्टर फरीद, 10वीं आयत में लिखा है कि उसको यही मुनासिब था। मुझे ये अल्फाज बेहद पसंद हैं, क्योंकि जिसके लिए सब चीज़ें हैं और जिसके वसीले से सब चीज़ें हैं, उसको यही मुनासिब था कि जब बहुत से बेटों को जलाल में दाखिल करे तो उनकी निजात के बानी को दुखों के जरिए से कामिल कर ले। उसको यही मुनासिब था। आप इन अल्फाज में क्या देखते हैं? जी, यकीनन ये लफ्ज़ खुदा बाप के लिए हैं। उसके पास एक काम है जो बेहद अजीब है, जो कि ना सिर्फ हम गुनाहगारों को जहन्नुम से निजात देना है, बल्कि हमें अपने जलाल में दाखिल करना है। और मैं कहूँगा कि इस काम को पूरा करने के लिए एक ऐसा कदम उठाना लाजिम था जो खुदा की सिफात के मुताबिक हो, और उसको यही मुनासिब था जो उसकी अजमत के और जलाल, उसके वकार और शान व शौकत की सिफात के मुताबिक हों।
صحیح। یہی ہے جو خدا کو مناسب ہے۔ خدا بیٹے چاہتا ہے نہ کہ غلام۔ بالکل۔ بتائیے خدا کے دل میں کیا ہے؟ میں دیکھتا ہوں کہ وہ نہ صرف غریبوں پر مہربانی کر رہا ہے بلکہ وہ اپنے ہی دل کو خوش کرنا چاہتا ہے، اور بطور باپ اپنے بچوں کے ساتھ جو اس کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کی مانند ہیں۔ کیونکہ جس کے لیے سب چیزیں ہیں اور جس کے وسیلے سے سب چیزیں ہیں، اس کو یہی مناسب تھا کہ جب بہت سے بیٹوں کو جلال میں داخل کرے۔ اس کی کیا قیمت تھی؟ کہ ان کی نجات کے بانی کو دکھوں کے ذریعے کامل کرے۔ ابھی جو آپ نے کہا اس کے کیا معنی ہیں؟ دیکھیں، میں کہوں گا کہ کامل کرنے کا ذکر عبرانیوں کے نام اس خط میں بہت بار کیا گیا ہے، اور ہم اس کو بارہا دیکھتے ہیں۔ 5ویں باب میں لکھا ہے، اور کامل بن کر اپنے سب فرما برداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ہوا۔ 7واں باب، مگر اس قسم کا کلام جو شریعت کے بعد کھائی گئی اس بیٹے کو مقرر کرتا ہے جو ہمیشہ کے لیے کامل کیا گیا۔ صحیح۔ اور عبرانیوں کے خط کی روشنی میں ان الفاظ کا مطلب ہے کہ پہلے تو یہ نہیں کہ مسیح کے اندر کسی بھی بات کی کوئی کمی تھی، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ان الفاظ سے مراد یونانی میں اس کے استعمال کے مطابق اہل ہونا ہے، اور آزمائشوں کے ذریعے سے جن سے اسے گزرنا تھا تاکہ وہ ایک خاص مقام پر پہنچ سکے۔ صحیح۔ کیونکہ خدا یہ چاہتا تھا کہ مسیح نجات کا بانی ہو، تو گویا میں فوج کہوں کا۔ گا کہ ہم سب ایک لشکر ہیں اور مسیح ہمارا سردار ہے، اور سردار کو جنگ کے دکھوں اور میدان جنگ کی تمام مصیبتوں کو جاننا بہت لازم ہے۔ تو اسے اس سے گزرنا ہے، زبانی کلام نہیں بلکہ زندگی میں عملی طور پر وہ دکھ جو کہ صلیب پر جان دینے کی اذیت ناک حد تک پہنچے۔ صحیح۔ تو میں کہوں گا کہ خداوند یسوع ہر طرح کے دکھوں کا ماہر ہو چکا ہے، خاص کر کے کفارے کے دکھوں میں جن میں کوئی اس کا شریک نہ ہو سکتا۔ جی ٹھیک ہے، تو اگر مسیح وقت آیا، ہمارے درمیان رہا، ہمیں تعلیم دی، معجزات کیے، تو وہ منجی نہیں بن سکتا۔ بہرحال اس کا اہل ہونے کے لیے اسے ان تمام دکھوں کا تجربہ کرنا تھا، اور ان سب دکھوں سے اوپر صلیب کا دکھ تھا۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مطالعے میں مزید آگے بڑھیں گے۔ مسیح جو کہ اب فرشتوں سے بھی افضل ہے، جب وہ انسان بن کر انسان کے آگے خدا کی منادی کرنے کو آیا تاکہ انسان کو خدا اور خدا کو انسان سے ملائے، تو جو مسیح نے ہمارے لیے کیا وہ شکر گزاری کے لائق ہے۔ ہم اسے ایمان سے، بھروسے سے، حیرت اور تعجب کی نظر سے اور عبادت کی روح سے دیکھتے ہیں کہ صرف مسیح ہی ہمیں نجات دینے والا ہے۔ اس نے یہ اپنی صلیبی موت کے وسیلے سے کیا۔ اس نے موت کا وہ پیالہ مکمل طور پر پیا، وہ کڑواہٹ بھرا پیالہ اس کے لبوں سے لگایا گیا، سو وہ اسے پورا ہی پی گیا۔ میرے عزیز ناظرین، یہ اس نے میرے اور آپ کے لیے کیا۔ 11ویں آیت میں لکھا ہے، اس لیے کہ پاک کرنے والا اور پاک ہونے والے سب ایک ہی اصل سے ہیں۔ پاک کرنے والا اور پاک ہونے والے کون ہیں؟ جی اہم سوال۔ جی ڈاکٹر یقیناً۔ فرید۔ جی، یہ اچھا ہے کہ سب سے پہلے ہم تقدیس یا پاک ہونے کے عمل کو سمجھیں۔ جی تقدیس سے مراد تخصیص ہے، کسی چیز سے علیحدہ ہو کر کسی کے لیے مخصوص ہونا۔ اور میں کہوں گا کہ نئے عہد نامے میں 4 قسم کی تخصیص ہیں جن کا تعلق ہم سے ہے۔ جی پہلی قسم کی تقدیس نجات اور ایمان کے حصول سے پہلے کی ہے۔ یہ وہ ہے جسے پاک روح عمل میں لاتا ہے، اور پترس نے اپنے پہلے خط میں ذکر کیا، روح کا پاک یعنی کرنا۔ روح کا پاک کرنا کے فرما بردار ہونے جی۔ اور مسیح کے خون کے چھڑکے جانے کے لیے برگزیدہ ہوئے ہیں، یعنی کہ ہم مسیح کو اپنا منجی تسلیم کرتے ہیں۔ میرا دل باغی ہے۔ جی ہاں۔ دوسری قسم کو میں شرعی یا پھر قانونی تقدیس کہوں گا، جب مسیح کو قبول کر لیا جاتا ہے اور ایمان لایا جاتا ہے کہ اس کا خون ہمارے لیے بہایا گیا، تو ہم خدا کے مقدسین میں شامل ہوتے ہیں۔ صحیح اسی کے متعلق ہم یہاں پڑھتے ہیں کہ جو پاک ہونے والے ہیں، صحیح۔ جو کہ ایمانداروں کی جماعت ہے۔ اور تیسرے باب میں ہے کہ پس پاک بھائیوں۔ جی اور تیسری قسم روزانہ کی تقدیس ہے، جس میں ہم قائم رہتے ہیں کہ جب تک مسیح نہ آئے یا ہم اس کے پاس نہ جائیں۔ سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور اس پاکیزگی کے طالب رہو۔ ہمیں اس طور پر چلنا ہے۔ روزمرہ کی پاکیزگی۔ جی، بدی اور دنیا اور اس کی چیزوں سے علیحدگی۔ چوتھی قسم
आखिरी तकदीस जो हमारे आसमान पर जाने पर होगी। जी, मसीह अपनी कलीसिया को दाखिल करेगा, एक ऐसी जलाल वाली कलीसिया जिसके बदन में दाग या झुर्री ना हो। बहरहाल वो पाक होगी। ये हो चुका है, वो बेदाग है जिसके चेहरे पर कोई झुर्री सही। नहीं। और बाकी हिस्से का क्या मतलब है? पाक करने वाला और पाक होने वाले। वो मसीह है जिसने हमारी तकदीस या तखसीस का काम सरंजाम दिया। आखिर क्यों? क्योंकि यहाँ सिफात मसीह के लिए हैं। वो जो पाक होने वाले हैं, ईमानदार हैं, जिन्होंने मसीह के काम को कबूल किया। तो इस आयत में मसीह और ईमानदारों की बात की गई है ईमानदारों की अब कि हम वो सब हैरत अंगेज हिस्से की एक तरफ ही आते हैं। सब एक ही असल से हैं। और एक ही असल से होने का क्या मतलब है? इसका मतलब शानदार है। पहले तो वो सब जिंदगी की एक ही फितरत रखते हैं, और जैसा कि जी, मसीह ने कहा, चूंकि मैं जीता हूं तुम भी जीते रहोगे। और बाइबल में लिखा है कि मसीह जो हमारी जिंदगी है, सो मसीह की जिंदगी एक ही किस्म की हो गई। जी हाँ, बिल्कुल। मतलब कि जो उसका मुश्ताक है वो भी उसी का हो, और जो उसकी मानंद है मुझे उससे मोहब्बत है, और उसकी खुशी में मेरी खुशी है। और ये कोई फितरी बात नहीं कि हम मसीह जैसे जज्बात और एहसासात रखें। हमें भी वही जिंदगी है, उसी किस्म की जिंदगी है, या वैसी ही फितरत है। सही। दूसरी बात कि हम एक ही घराने से ताल्लुक रखते हैं, क्योंकि उसका बाप और हमारा बाप एक है। और तुम्हारे बाप के साथ, खास करके बाप के साथ उसकी फर्जंदियत मैं कहूंगा कि जाती है। हैरानकुन बात यह है कि उसका जाती बाप हमारा बाप है। हम भी उसे बाप या अब्बा कह सकते हैं जैसे उसने कहा। और ये इसका दूसरा मतलब है। तीसरा मतलब, और कुछ लोग ये कहते हैं कि घराना वही है, मतलब कि कंपनी तो वही है, और ये रहा मैं, और ये रहे वो फर्जंद जिन्हें खुदा ने मुझे बख्शा है, वही मतलब है। क़यामत की सुबह मसीह ने मरियम से कहा, जा और मेरे भाइयों को बता जो उसी असल से हैं, हम एक ही असल से हो गए। ठीक है, ये हौसला अफजा है डॉक्टर फरीद। वो कहता है इसी बायस वो उन्हें भाई कहने से नहीं शर्माता। अब 12वीं आयत के मुतालिक हमें बताएं कि मैं अपने भाइयों से तेरे नाम का इजहार करूंगा, जमात में तेरी सताइश करूंगा। डॉक्टर फरीद, ये अल्फाज पाक इल्हाम में और कहाँ लिखे हैं? ये ज़बूर 22 से हवाला किए गए हैं, जो यूं शुरू होते हैं कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये मसीह का ज़बूर है, जो मसीह के दुखों और मसीह के कफ़ारे के मुतल्लिक है, जो हमारे फितरी गुनाह की कुर्बानी के तौर पर मारा गया, जैसे खैमे के बाहर रख कर जला दिया जाता था। ज़बूर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। इसका ज्यादा हिस्सा दुखों और फरियाद से मुतल्लिक है, जबकि मैं कहूँगा तीसरा और आखिरी हिस्सा दर हकीकत नज़्में हैं। इसलिए जब वो फरियाद कर चुका, बल्कि तूने सांडों के सिंगों में से मुझे छुड़ाया है, और फिर बाप ने उसे जवाब दिया और उसे मुर्दों में से जलाया। इसके फौरन बाद मैं अपने भाइयों में तेरे नाम का इजहार करूंगा और जमात में तेरी सताइश करूंगा। 22वें ज़बूर में है, चुनाचा वो फरमाता है, कलीसिया में तेरी हमद के गीत गाऊंगा। यहाँ लिखा है कलीसिया में तेरे हमद के गीत गाऊंगा। इसके मुतालिक आप हमें बताइए। मैं देखता हूँ इस आयत का माफूम बहुत ही खूबसूरत है कि जब हम मसीह के इर्द गिर्द जमा होते हैं तो वो हमसे खुश होता है, और उसकी खुशी हमसे बड़ी होती है क्योंकि वही है जिसकी हमद होती है। दूसरी बात, वही ईमानदारों की हमदो सना में हकीकी अनदेखा रहनुमा है, और हमदो सना में हमारी रहनुमाई करता है क्योंकि हम उसके भाई हैं, और हम उन अल्फाज को समझ पाते हैं जिनसे वो खुश होता है। सही, बहुत हौसला अफजा है। वो 13वीं आयत में कहता है, और फिर ये कि मैं उस पर भरोसा रखूंगा, और फिर ये कि देख मैं उन लड़कों समेत जिन्हें खुदा ने मुझे दिया। इस आयत के मुतालिक हमें बताएं। इस हिस्से में आयत 11 ता 13 वो ये बताना चाहता है कि हम किस हद तक उसके साथ एक हुए हैं। हम मसीह के साथ किस हद तक एक हुए हैं, इस हद तक कि वो यहाँ हैरत अंगेज अल्फाज में इजहार करता है, उसने हमें अपने साथ मिलाया और एक किया। ये एक तारुफ है क्योंकि 14वीं आयत से हमें मुख्तलिफ अक्स दिखता है कि वो हमारी इंसानियत में हमारे साथ एक हुआ, लेकिन आखिर किस मकसद के लिए? हम पहले हिस्से में ही रहते हैं। यहाँ 2 हवालात जात हैं यसाया की किताब से, और यहाँ पर पहला हवाला यसाया 8:17 है। सही। और मैं खुदावंद का इंतजार करूंगा,
یہ انسان کی بات ہے یا خدا کی یا انسان کی بات ہے؟ جو خدا پر بھروسہ کرتا ہے وہ انسان ہے، سو وہ کہنا چاہتا ہے اس نے ہمیں اپنے ساتھ ملایا، اس حد تک کہ جب وہ زمین پر انسان بن کر آیا اس نے خدا سے بات کی اور کہا میں تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں۔ لہٰذا یہ ایک حیرت انگیز بات ہے۔ اور دوسرا حصہ، اور پھر یہ کہ دیکھ میں ان لڑکوں سمیت جنہیں خدا نے مجھے دیا، اور اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایک گھرانہ ہیں۔ جی اور کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ گھرانے کا سربراہ سب کو خدا کے پاس لا رہا ہے؟ اس نے ہمیں ایک کر لیا جو ہماری سمجھ سے بالکل باہر ہے۔ جی ٹھیک ہے، اور وہ آیت بھی جس میں لکھا ہے میں اس پر بھروسہ رکھوں گا ہمیشہ میری توجہ حاصل کرتی ہے۔ بالآخر وہ انسانیت جس کا تقاضا خدا کو ہے کہ انسان اس پر بھروسہ رکھے، آدم خدا پر بھروسہ رکھنے میں ناکام ہوا، لیکن جب مسیح زمین پر انسانیت میں موجود تھا وہ ویسا ہی تھا جیسا خدا انسانیت چاہتا میں تھا، صحیح۔ اور یہ اس کی تجسیم میں ظاہر ہوا۔ بھائی اب ہم مہمانوں سے ایک اور سوال لیں گے۔ بھائی آیات 14ویں آیت ہے، پس جس صورت میں کہ لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں تو وہ خود بھی ان کی طرح ان میں شریک ہوا۔ شریک ہیں اور شریک ہوا، اس میں کیا فرق ہے؟ ڈاکٹر فرید 14ویں آیت کی وضاحت ہمیں درکار ہے۔ دیکھیں یہ بہت اچھی بات ہے کہ بائبل کی ساری باتیں ایک دوسرے کی مانند ہیں۔ اس سے اس بات کی تصدیق ہوتی ہے جو ہم نے کہی کہ بائبل کا الہام اس کے ہر ایک لفظ کے اندر ہے۔ جی پس جس طرح لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں وہ بھی ان میں شریک ہوا۔ سب سے پہلے جو اصل زبان میں استعمال ہوا وہ فرق ہے۔ انگریزی کے ترجمے میں بھی مطلب جو پہلے استعمال ہوئے، پس جس صورت میں لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں کہ تمام بنین و انسان انسانیت میں ایک ہیں جو کہ خون اور گوشت اور اس کے اندر کا گناہ ہے، اور صحیح، شریک ہوا وہ انسانی عالم کے باہر سے آیا جی اور اس نے اس باہر میں سے، ضرورت کی چیزیں لیں تاکہ نجات کے کام کو پورا کر سکے، اور تب وہ اس خون اور گوشت میں شریک ہوا جو آزاد ہے۔ آزاد ہے۔ صحیح، اور یہ اس کا شدید اظہار ہے کہ مسیح کی انسانیت در حقیقت لا خطا تھی۔ کچھ لوگ عجیب عقیدہ پیش کرتے ہیں، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مسیح بھی خطا کر سکتا تھا لیکن اس نے خود کو ان سے باز رکھا، نہیں، اس کے خطا کرنے کا امکان ہی نہ تھا۔ لوگ دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہترین کوشش کریں لیکن گناہ آپ کی زندگی میں آ جاتا ہے، لیکن اس کی انسانیت لا خطا تھی، ورنہ وہ اپنے جسم کو کفارے کی خاطر پیش نہ کر صحیح، پاتا۔ اس میں ناپاکی نہ تھی، جی، وہ گناہ سے واقف نہ تھا۔ صحیح، وہ گناہ سے ناواقف تھا، اس نے کوئی گناہ نہ کیا اور اس میں کوئی جی، گناہ نہ تھا۔ صحیح، آپ نے اس طرف اشارہ کیا کہ جب وہ مجسم ہوا وہ گناہ سے گناہ آزاد سے تھا، آزاد۔ یعنی مسیح کو پہلے یا بعد کی خطاؤں کے لیے معافی کی ضرورت نہ تھی کیونکہ مسیح لا خطا ہے۔ بھائی میں کہنا چاہوں گا کہ جیسے وضاحت درکار ہے کہ ہم میں کچھ ایسی خصلتیں موجود ہیں کہ گناہ ہم کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، وہ ان سے ناواقف تھا، وہ ہمارا مالک ہے، ہم لالچ کے خیالات میں الجھ جاتے ہیں، وہ اس سے ناواقف تھا، اور اگر ہم شہوت کے خلاف جنگ کرتے ہیں تو وہ اسے واقعتاً واقف نہ تھا، کیونکہ ہم گناہ کے سبب سے غلط طرف نکل جاتے ہیں، لہٰذا اس میں کوئی گناہ نہ تھا کہ وہ غلط طرف چلا جاتا۔ شکریہ ڈاکٹر فرید، مجھے مسیح پر تعجب ہے جو اپنی انسانیت میں بھی پاک اور قدوس ہستی رہا۔ اس نے سب کے سامنے دعویٰ کیا کہ تم میں سے کون مجھ پر ثابت کرتا ہے۔ گناہ ثابت کرتا ہے۔ مذہبی اور دنیاوی دونوں طرح کی رہنماؤں کی تاریخ بے شک آج تک جی ہاں، داغدار ہے۔ جب ہم مسیح کے نزدیک جاتے ہیں تو اس کی تاریخ میں یا اعمال یا زندگی میں ایک بھی گناہ نہیں دکھتا، وہ بالکل۔ قدوس ہے۔ شکریہ، ہم قسط کے اختتام پر ہیں۔ 14ویں آیت پر ہم اپنی گفتگو کے سلسلے کو اگلی قسط میں جاری رکھیں گے۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ 9ویں آیت میں لکھا ہے، البتہ اس کو دیکھتے ہیں جو فرشتوں سے کچھ ہی کم کیا گیا، یعنی یسوع کو، کہ موت کا دکھ سہنے کے سبب سے جلال اور عزت کا تاج اسے پہنایا گیا تاکہ خدا کے فضل سے وہ ہر ایک آدمی کے لیے موت کا مزہ چکھے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟
ہم آیت کو دہراتے ہیں، البتہ اس کو دیکھتے ہیں جو فرشتوں سے تھوڑی دیر کے لیے کچھ ہی کم کیا گیا، یعنی یسوع کو، تاکہ خدا کے فضل سے وہ ہر ایک آدمی کے لیے موت کا مزہ چکھے کہ ہم اسے عزت کا تاج پہنے دیکھتے ہیں۔ اسے تھوڑی دیر کے لیے فرشتوں سے کم کیا گیا جبکہ وہ زمین پر مجسم حالت میں تھا، اور مقصد یہ تھا کہ وہ موت کو چکھے۔ بہرحال اس نے اپنا جلال پھر سے پایا، بعد ازاں وہ جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا۔ جی ٹھیک ہے، صحیح۔ ہم اسے جلال اور عزت کا تاج پہنے دیکھتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ 14ویں آیت کے متعلق بتائیں۔ پس جس صورت میں کہ لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں تو وہ خود بھی ان کی طرح ان میں شریک ہوا۔ شریک ہیں اور شریک ہوا، اس کا کیا مطلب ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر سب لوگ ایک مشترکہ بات میں شریک ہیں، جو کہ جسم، خون اور گناہ ہے۔ یعنی 3 چیزیں۔ معاف کیجیے گا، 3 چیزیں۔ ٹھیک ہے۔ لیکن وہ شریک ہوا جبکہ وہ جسمانی عالم میں داخل ہوا جس کی ضرورت تھی۔ اس نے اس کا انتخاب کیا جو کہ خون اور بدن ہے۔ بہرحال وہ گناہ سے مکمل طور پر دور رہا۔ اس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ اس کی انسانیت لا خطا تھی۔ ایسا نہیں ہو پایا کہ یہاں تک کہ اس کی خواہشات سے بھی نہیں، اس میں یہ نہ تھا وہ گناہ کرے، اس کا امکان بھی نہ تھا، اس کے گناہ کرنے کا امکان نہ تھا۔ بالکل۔ ہم بائبل مقدس کے الفاظ اور اس کے حروف کا احترام کرتے ہیں جبکہ اس میں شریک ہونے کے حوالے سے بات کی گئی ہے، خدا کا کلام۔ اسی لیے بھائی آیات، جب میں بطور انسان گناہ کی طرف کھچاؤ کو محسوس کرتا ہوں، مجھے مسیح کی ضرورت نہیں کہ وہ بطور سردار کاہن میری مدد کرے، بلکہ روح القدس کی ہے جس کے وسیلے سے میں اس امکان کو ختم کر سکتا ہوں۔ صحیح۔ اگر روح سے بدن کے کاموں کو نیست و نبود کرو گے تو جیتے رہو گے۔ لیکن مسیح بطور سردار کاہن راہ میں ہم سے وہ ملاقات آزمائش ہے کرتا ہے جو کہ بیرونی ہے نہ کہ اندرونی۔ ٹھیک ہے، شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ سب کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، عبرانیوں 2:10 میں لکھا ہے، کیونکہ جس کے لیے سب چیزیں ہیں اور جس کے وسیلے سے سب چیزیں ہیں، اس کو یہی مناسب تھا کہ جب بہت سے بیٹوں کو جلال میں داخل کرے تو ان کے نجات کے بانی کو دکھوں کے ذریعے سے کامل کر لے۔ جو کچھ خدا اپنی ذات میں اور اپنے صفات میں ہے، یہ اس کے مطابق تھا جو اس نے کیا۔ جب مسیح زندہ ہوا جو نجات کا بانی ہے، جسے اس نے اپنے دکھوں کے وسیلے سے کامل کر دیا۔ دکھوں کے وسیلے سے کامل کرنے سے کیا مراد ہے؟ اہل بنایا تاکہ وہ بڑی نجات کا بانی ہو سکے۔ کتنے لوگ ہیں جو کھڑے ہو کر خدا سے یوں دعا کرتے گویا ایک غلام مالک سے فریاد کر رہا ہو؟ اچھی بات ہے کہ آپ خدا کے سامنے یوں کھڑے ہوتے ہیں جیسے غلام مالک کے سامنے کھڑا ہو، لیکن اس سے بھی بڑھ کر ایک اور شاندار بات ہے، ایک باپ کے سامنے کھڑے ہونا۔ جب ہم خدا سے بطور بیٹا بات کرتے ہیں تو ہم اسے ہمارا باپ کہتے ہیں۔ کیا آپ ایسی دعا کے مشتاق ہیں، یا کیا آپ ایسے شاندار تعلق کے مشتاق ہیں؟ جب آپ دعا کرتے ہیں تو کیا خدا آپ کا باپ ہے؟ تو خدا جو آسمان پر ہے وہ آپ کا باپ ہے اور آپ اس کے بیٹے ہیں۔ وہ بنیاد جو مسیح نے صلیب پر قائم کی، یعنی اس کا کفارہ۔ میری التماس ہے کہ آپ اس زاویے سے سوچئے۔ آپ خدا کے سامنے کھڑے ہوں تو ایک بیٹے کی حیثیت سے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم۔ نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملا۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔